अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं शाहिद हुसैन। उम्मीद करता हूं आप सब खैरियत से होंगे। मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज देख रहे हैं। इस वीडियो में हमने आपके सामने कुछ तफसीलात रखनी है कि औरत मार्च के नाम पर खवातीन के आलमी दिन के मौके पर कुछ तज़हीक आमेज तजलील और खवातीन की जिस तरह जग हसाई की जाती है और न जाने कौन सी आज़ादी के नाम पर जो है खवातीन मार्च करती हैं और अजीब गरीब से बैनर्स और प्ले कार्ड उठाए हुए होते हैं। और ये हर साल 8 मार्च को सिलसिला किया जाता है। लेकिन कुछ प्रोफेशनल खवातीन जो कि मुख्तलिफ प्रोफेशन से वाबस्ता हैं और वो चाहती हैं कि जिस तरह की इस्लाम में और जिस तरह हमारे माशरे में आज़ादी है खवातीन को, वो तो बिल्कुल उसी लिहाज से जिस तरह इस्लाम एक खातून को बाहिम्मत बासलाहियत और एक अच्छी बेहतरीन और बापर्दा खातून के साथ साथ उनको एक काबिल किरदार और बाकिरदार खातून के तौर पर इस्लाम जानता है, देखता है और देखना चाहता है। तो इस तरह तो मिल रहा है, लेकिन कुछ खवातीन जो खवातीन की तजलील भी करती हैं, तज़हीक भी करती हैं और डांस और ना जाने कौन कौन से प्लेट कार्ड उठाकर वो 8 मार्च को हर साल जो है वो बाहर निकलती हैं और एहतजाज करती हैं। तो उनकी जो आज़ादी के नाम पर जो मार्च किया जाता है उसको रोका जाए। इसके लिए उन्होंने सिंध हाई कोर्ट से दरखास्त दायर की और सिंध हाई कोर्ट से रजू किया, क्योंकि चीफ जस्टिस सिंध हाई कोर्ट जस्टिस अकील अहमद अब्बासी साहब जो है कुछ अरसे से यानी कि 3-4 रोज से अदालत में वो रुखसत पर थे, यानी कि अपने जो प्रिंसिपल सीट है यहाँ पर मौजूद भी थी, कुछ इंटीरियर में ड्यूटी की वजह से वो नहीं थे, तो इसलिए 8 मार्च से पहले इस दरखास्त की समाअत नहीं हो सकी। आज समाअत के दौरान चीफ जस्टिस साहब ने इस बात का भी इजहार किया कि ये पहले दरखास्त दायर होनी चाहिए थी। समाअत के दौरान क्या कुछ हुआ उसकी डिटेल भी आपके सामने रखने जा रहा हूँ और साथ ही साथ जिन प्रोफेशनल खवातीन जो कि एक बाकिरदार, बापर्दा, बाइज्जत और एक अच्छा माशरे में नाम रखने वाली, नाम कमाने वाली खवातीन है, उनकी तरफ से जो दरखास्त थी कोई ऐसा नहीं था कि कोई राह चलती खवातीन की तरफ से की गई हो, बल्कि वो खवातीन जो कि हाई कोर्ट में प्रैक्टिस करती हैं, एक प्रैक्टिसिंग आप वकील उनको कह सकते हैं, वो हैं बाकायदा तौर पर, ये वो काम करती हैं। तो बहरहाल इन्होंने जाती हैसियत में खुद भी पेश हुई और अदालत में अपने आर्गूमेंट भी रखे। मैं उनके तमाम के नाम भी आपके सामने रखता हूँ ताकि जो हमारे, चूंकि हमने अपने टीवी चैनल 92 में चूंकि वाबस्ता हूँ मैं, तो उसके बाद फिर दीगर तमाम जो दोस्त थे उनके साथ भी हमने तमाम मीडिया के दोस्तों से भी खबर शेयर की और उम्मीद है कि न्यूज़पेपर में भी छपेगी, क्योंकि इशू जिस किस्म का है तो हम चाहते हैं कि उनके नाम और उनका जो समाज के दौरान जो कुछ हुआ है वो, और उसके बाद फिर जो उनका कोर्ट में आने, कोर्ट से बाहर आने का जो मौक़िफ़ था वो भी आपके सामने रखते हैं। उसमें सबसे पहले जो पिटिशनर है वो है समीना रिजवान साहिबा, वकील है जो कि प्रोफेशन से वाबस्ता है, बड़े ज़बरदस्त किस्म की, आज भी दलाइल दिए गए जब अदालत में मौजूद थी। और रुबीना कौसर साहिबा है, आसमा नवाज साहिबा है, और उसके बाद जो दरखास्त गुजारों में है बीबी शाहीन सुल्ताना साहिबा है और हलीमा तारिक साहिबा है, और उसके बाद जो है मुसम्मात बीबी जैनब के नाम से हैं जो कि खुद दरखास्त गुजार हैं, और राक्षी खान के नाम से दरखास्त गुजार भी जो है वो इसमें शामिल हैं, और इनके साथ साथ जो मुसम्मात रईसा बेगम जो है वो भी दरखास्त गुजारों में शामिल हैं। इन्होंने जो दरखास्त में जिनको फरीक बनाया था उनके नाम भी मैं आपके सामने रख देता हूँ ताकि आपको अंदाजा हो जाए कि वो किन को उन्होंने फरीक बनाया है इस दरखास्त में। वो कहती हैं जी आर्ट्स काउंसिल ऑफ पाकिस्तान जो कि इस मामले को प्रमोट करता है, उनको फरीक बनाया गया है। फेडरेशन ऑफ पाकिस्तान यानी कि गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान जो वफाकी गवर्नमेंट है पाकिस्तान की, उनको गवर्नमेंट जो है वो सिंध को फरीक बनाया गया है। सेक्रेटरी दाखिला सिंध को फरीक बनाया गया है। डिप्टी कमिश्नर साउथ और इंस्पेक्टर जनरल यानी कि आईजी सिंध को भी इस दरखास्त में फरीक बनाया गया है। समाअत के दौरान जो हमने आर्गूमेंट सुने और वो आपके सामने रखता हूं मैं ताकि आपको अंदाजा हो जाए, और फिर चीफ जस्टिस ने क्या ऑर्डर किया है वो भी आपके सामने रखने जा रहे हैं। खवातीन की तरफ से जो दलाइल दिए गए इन प्रोफेशन की, जिनके मैंने आपके सामने नाम रखे हैं, इनकी दरखास्त में इन्होंने जो कहा वो भी आपके सामने, और उसके बाद उन्होंने दलाइल में कहा जी औरत मार्च के नाम पर फारसी और ओरियानी फैलाई जा रही है और ऐसी गैर इखलाकी जो तकरीबात हैं वो इस्लामी माशरे और कानून के खिलाफ हैं। चीफ जस्टिस ने उनसे पूछा कि बताएं कैसे कानून के खिलाफ है, यानी कि जो खिलाफ आइन आप कह रहे हैं वो किस तरह का है। तो उस बाद उन्होंने बताया कि जी देखें जी आइन पाकिस्तान जो है आइन मुकम्मल इस्लामी है और ऐसी तकरीबात इस्लामी माशरती असूलों के जो है खिलाफ है। आर्ट्स काउंसिल में डांस जंक्शन प्रोग्राम रखा गया है, वहाँ खवातीन को काम छोड़कर डांस करने के लिए बुलाया जा रहा है। पूरे साल ऐसे गैर इखलाकी सरगर्मियां की जाती हैं जो कि इस तरह की जा रही हैं जो इस्लामी माशरे के बिल्कुल खिलाफ है। चीफ जस्टिस अकील अहमद अब्बासी साहब ने कहा कि ये प्रोग्राम कौन कराता है और ऐसे प्रोग्राम होते कहाँ हैं, कौन किस तरह कराते हैं, कौन यानी कि इनको ऑर्गेनाइज करता है। तो उसके बाद फिर जो दरखास्त गुजार खवातीन मुकला थी उनकी तरफ से कहा गया कि आर्ट्स काउंसिल समेत दीगर तंजीमें जो है वो ऐसे प्रोग्राम करती हैं, जिस पर चीफ जस्टिस ने उनसे मुकालमा करते हुए कहा कि आपको जो औरत मार्च जो है वो
ان کو بھی جو تنظیم ہے عورت مارچ کے نام سے, ان کو بھی جو اس کیس میں فریق بنانا چاہیے تھا, تو تاکہ ان سے بھی پوچھا جائے کہ وہ کیا چاہتی ہیں, کون سی آزادی چاہتی ہیں. جسٹس عقیل احمد عباسی صاحب نے کہا اسلام میں تو خواتین کو مکمل آزادی دی ہوئی ہے, مارچ منانے والی جو خواتین ہیں ان سے بھی پوچھا جائے کہ ایسی کون سی آزادی ہے جو وہ چاہتی ہیں کہ اس طرح ان کو آزادی مل جائے تو وہ شاید آزادی ہوگی, ورنہ جو ایک ہمارے اسلامی معاشرے میں اور ہمارے آئین کے مطابق جو خواتین کو آزادی ہے اس سے برعکس یا اس سے اور زیادہ کیا وہ آزادی چاہتی ہیں. ہو سکتا ہے ان عورتوں کو قید رکھا گیا ہو. اس طرح کے چیف جسٹس نے بھی ریمارکس جو ہے وہ پاس کیے. اس کے بعد عدالت نے درخواست پر دلائل سنے اور مطمئن ہوئے. اس کے بعد انہوں نے نوٹس جاری کیے ہیں آرٹس کونسل آف پاکستان کو, سندھ حکومت, وفاقی حکومت اور دیگر کو آئندہ سماعت پر جو ہے تفصیلی جواب مانگا ہے, کیونکہ جو سامنے بات آئی کہ عورت مارچ کے نام پر مخصوص خواتین کی جانب سے فحاشی اور عریانی پھیلائی جاتی ہے. اور اس کے بعد میں چاہتا ہوں کہ وہ جو ان کے ویڈیو کلپ ہیں جو میں نے ہائی کورٹ میں سماعت کے بعد باہر ریکارڈ کیے وہ آپ سنیں تاکہ آپ کو اندازہ ہو جائے کہ ان کا مزید جو ہے وہ کیا تھی پٹیشن, کیا چاہتے ہیں آپ؟ ہماری پٹیشن یہ تھی کہ جو ایوری ایئر 8 مارچ کو جو سو کالڈ عورتوں کی فریڈم کا ڈے یہ لوگ مناتے ہیں اور اس میں جو عورتوں کی تذلیل کی جاتی ہے وہ ہم سے اب برداشت نہیں ہوتی. ہم اس کے اگینسٹ کورٹ آئے کہ آپ جو ہے نا یہ آپ جو چاہیں کریں, مگر یہ جو بیہودہ سلوگنس ہیں اور جو یہ اس قسم کے پروگرامز منعقد کیے جاتے ہیں ڈفرینٹ جگہوں پہ, وہ پروگرامز اس طرح سے نہ ہوں. وہ انہیں جو کرنا ہے اپنی کیپیسٹی میں وہ کریں. جنرلی جو ہے نا وہ بیہودگی اور آوارگی کی کال نہ دیں. ہم نے یہ کورٹ نے ہمارے جو ہے نا جی کورٹ نے ہمیں انٹرٹین کیا اور کورٹ نے ان کے خلاف جو ہے وہ بھیجیں, نوٹسز وغیرہ کریں اور ان کو کلیئرلی انہوں نے اس بات کی وضاحت کی ہے کہ یہ اسلام ہے, اس میں اس طرح الاؤ نہیں ہے. اور ان شاء اللہ تعالیٰ نیکسٹ پہ جو ہے ان کو اچھا صرف آپ نے اور مارچ کے خلاف کیا ہے یا جو ڈانس پارٹی وغیرہ جو آپ ذکر کر رہے ہیں؟ جی دیکھیے میں نے اوور آل عورت مارچ تو ایک ان کا فزیکل ایک چیز ہمارے سامنے آ گئی ہے. اوور آل میں نے ہر چیز کے لیے کہا ہے کہ بھائی یہ اس قسم کی ایکٹیویٹیز نہیں ہونی چاہیے جس سے سوسائٹی میں خواتین جو ہے نا ان کے ذہنوں میں اپنے آپ کو ثابت کرنے کے لیے کنسیپٹ ہی بدل جائے. وہ ناچ گانا ہی ان کو کانسیپٹ رہ جائے کہ انہوں نے ڈانس کرنا ہے اسٹیج پہ آ کے اور کچھ نہیں. تو عدالت نے کیا آبزرویشن دی ہے؟ عدالت نے ان سب کو کال کی ہے اور انشاءاللہ تعالیٰ سیکشن کریں گے کیونکہ عدالت نے جو ہے نا بہت زبردست قسم کا ان کے اگینسٹ ابھی آپ کی کوئی تنظیم ہے؟ ایکچولی ہماری کوئی تنظیم نہیں ہے, ہم سارے کے سارے لائرس ہیں, ہم سارے کے سارے لائرس ہیں, سارے پٹیشنرز بھی ہیں, سب لائرس بھی ہیں. ہماری ریسپونڈنٹس میں آرٹس کونسل دا ویری فرسٹ اینڈ دین پھر وہ جو جتنے بھی لا انفورسنگ باڈیز ہیں ان کے لیے ہم نے انسٹرکشنز مانگی تھی کہ کورٹ ان کو انسٹرکشن دے کہ اس قسم کی چیزیں ایکٹیویٹیز میں نہ ہونے دے. اب ہمارے سارے پٹیشنر کا نام بھی عورت کو اللہ نے حیا کا پیکر بنایا اور اس کے لیے اللہ تعالیٰ پروردگار نے اس کو اپنے محرم کے لیے خلوت مہیا کی ہے. جلوت گری کے لیے اسلام میں کوئی بھی اجازت نہیں دی اور یہ لوگ جلوت گری کر رہے ہیں. ٹھیک ہے, آپ کی کیا رائے؟ میرا کہنا یہی ہے عورت مارچ سے میں اختلاف ہیں, میں اختلافات ہیں ان کی بےہودگیوں سے اور بے شرمیوں سے جس کی وجہ سے ہمارا معاشرہ خراب ہو رہا ہے اور عام عورت کی آزادی کو ختم کیا جا رہا ہے. ہمیں اس چیز کو روکنا ہے. ٹھیک ہے, تھینک یو سو مچ. اور اس کا ایسا پہلو جو کہ ہماری اسلامی حکومت کے لیے نہیں ہے. آلریڈی جتنی آزادی اسلام نے ایک عورت کو دی ہے وہ کسی دوسرے مذاہب میں نہیں ہے. آلریڈی جس کو آزادی ملی ہے کس چیز کی آزادی کی ضرورت ہے؟ تو وومن رائٹس کا نام لے کے اس کو ایسے اچالا جا رہا ہے, غلط ریپرزینٹ کیا جا رہا ہے. ہمارے اسلامی معاشرے کی عکاسی نہیں کرتی ہے. آپ لوگ ان خواتین میں نہیں ہیں جن کو اپنے رائٹس چاہیے؟ نہیں, ہمارے باری باری بات کریں, آپ باری باری بات کریں گے نا. یہ جو ہم کورٹ میں آئے ہیں یہ ہم اپنے رائٹ کے تحت ہی آئے ہیں نا. اگر ہمارے پاس رائٹ نہیں ہوتا تو آج ہمیں چیف جسٹس صاحب سنتے کیا؟ تو اس ایونٹ سے پہلے آنا چاہیے تھا, اب تو تاخیر ہو اس گئی. سے پہلے ہی پٹیشن فائل کی تھی لیکن وہ کورٹ کا اپنا ایک سسٹم ہوتا ہے. صاحب اس وقت مصروف تھے, چھٹی پہ تھے تو ہمیں ارجنسی ہم یہی کہہ رہے ہیں کہ ہمیں اپنے کردار کے ذریعے, اپنی تعلیم کے ذریعے, اپنے اسکلس کے ذریعے اپنے آپ کو بنوانا ہے. ہمیں اپنی باڈی لینگویج کے ذریعے نہیں. یہی ہمارا مطالبہ ہے کہ اگر کوئی آنا چاہتا ہے, بہت سے مجاہدین کے لیے بھی راستے کھلے ہوتے ہیں, خواتین بھی مجاہدین میں ہوتی ہیں, لیکن اس کا یہ مطلب نہیں کہ وہ اپنی باڈی کو ایکسپریس کریں. ہمیں سیکھ نہیں, ہمیں ملی نہیں. ہم نے ارجنسی مانگی تھی, ہمیں ملی نہیں. مگر چونکہ یہ تو ایوری ڈے ایوری مومنٹ یہ کاز آف ایکشن جاری ساری ہے, اس لیے ہم نے اپنے اس کو آپ چاہتے ہیں کہ مستقل پابندی؟ مستقل پابندی. اچھا, یہ جو ایک تو ویسے جنرلی ایک اوور وال جو ہے 8 مارچ کو جس طرح کے ایونٹ منایا جاتا ہے, لیکن جس طرح اس کے خلاف ہے, جس طرح پاکستان میں منایا جاتا ہے اس کے خلاف ہے.
देखिए पाकिस्तान ऑफ कोर्स यही बात है, अभी जैसे इन्होंने मेरी साथी ने कहा बिल्कुल सही कि औरतों के राइट के हम खिलाफ नहीं, हम तो ऑलरेडी हम तो खुद राइट्स की हिफाजत जिस तरह एक आलमी दिन मनाया जाता है उसके खिलाफ नहीं है, जिस अंदाज से पाकिस्तान में मनाया जाता है उसके खिलाफ। वुमेन राइट्स के खिलाफ है ना, हम किसी ऐसी चीज़ के खिलाफ हैं जो कि जायज़ और हक पर है। हम किसी ऐसी चीज़ के खिलाफ नहीं है, हम तो ये कह रहे हैं कि वुमेन राइट की आड़ में जो रिप्रेजेंट किया जा रहा है वो एक इस्लामिक माशरे का हिस्सा नहीं है। आप पूरी दुनिया को एक गलत रिप्रेजेंटेशन क्यों दे रहे हैं? ठीक है, हम इसके खिलाफ। जी आप मैडम आप क्या कहना चाहती हैं? मेरा कहना ये है, हमें वुमेन डे से कोई एतराज़ नहीं है, हम खुद उसको सेलिब्रेट करना चाहते हैं, वुमेन को ट्रिब्यूट देना चाहते हैं, क्योंकि हम बहुत इंटेलिजेंट हैं, हम सब कुछ हमारे पास है, लेकिन ये इसकी आड़ लेकर जो बेहयाई फैला रहे हैं और आम औरतों को इनकी वजह से जो पाबंदी में रखा जा रहा है, इनकी वजह से हमारी आम लेडीज़ घर से नहीं निकल पा रही, ना तालीम के लिए ना रोज़गार के लिए। इस बेहाई और जितनी फहाशी लोग लेकर आ रहे हैं, जिस तरह के अल्फाज इस्तेमाल कर रहे हैं, इसको देखकर आम मर्द अपनी लेडीज़ को घर से निकलने बाहर नहीं दे रहे। ये उनकी आज़ादी के खिलाफ जा रहा है मामला, उनको तबाही की तरफ लेकर जा रहे हैं ये लोग, ये उनको रोक रहे हैं, उनका हक रोक रहे हैं, ये गलत रावी पे लेकर जा रहे हैं, इसको रोकना है हमें। थैंक यू।